अस्सलाम वालेकुम। सिपाह पासदारान ईरान के कमांडर इन चीफ ने कहा है कि अमेरिका की इस दहशतगर्दाना कार्रवाई पर कतई नताइज का हामिल और इस्लामी दुनिया से अमेरिकी मौजूदगी को खत्म कर देने वाला फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। जबकि अमेरिका का मेजबान बनने वाले ममालिक को मुतनब्बे करते हैं कि वो अपने रवैयों और अपनी खुफिया साजिशों पर नजर सानी करें, क्योंकि हम इन पर नजदीक से निगरानी कर रहे हैं। जंग के पेश नजर अमेरिका ने मोरक्को में जारी फौजी मशकें मनसूख करते हुए अपने फौजियों को फौरी मशरिक़ वुस्ता पहुंचाने का फैसला किया है, जबकि अमेरिकी जमीनी अफवाज की कसीर तादाद कुवैत पहुंचने के बाद ऑपरेशन के लिए तैयार बैठी है। अमेरिका में व्हाइट हाउस के सामने ट्रंप के खिलाफ एहतजाज किया गया है, जिसमें मुजाहिरीन ने डोनाल्ड ट्रंप की तरफ ईरान के साथ मुमकिना जंग के खिलाफ नारेबाजी की और अमेरिकी सदर से इस्तीफे का मुतालबा भी किया है। दरहकीकत ईरान के साथ अमेरिकी कशीदगी से इसराइल पर बराह रास्त खतरात मुंडला रहे हैं, तो वहीं तीसरी आलमी जंग के भी खदशात का इजहार किया गया है, क्योंकि मशरिक़ वुस्ता में पिछले चंद सालों से रूस ने जिस तरह ईरान के साथ मिलकर अमेरिकी असर रसूख और मफादात को नुकसान पहुंचाया है, इससे ये भी तवक्को की जा सकती है कि रूस ईरान को इस वक्त में अकेला ना छोड़े। यूं रूस के इस कशीदगी में शामिल होने से अमेरिकी सरजमीन और अमेरिकियों पर भी जंग का खुरा पहुंच सकता है। इसीलिए अमेरिकी वजीर खारजा से ईरानी जनरल को हलाक करने के फौरी बाद जिन ममालिक से राब्ता किया उसमें रूस भी शामिल है, लेकिन रूस की तरफ से जारी बयान से ये वाज़े होता है कि रूस ईरान के साथ खड़ा है और ये मौका गनीमत है कि वो अमेरिका के खिलाफ एक इत्तेहाद को लीड करे, जिसका ख्वाब वो कई दहाइयों से देखता आ रहा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि मैं हूं राव कमर रिजवान और आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, अमेरिका के 70 से ज्यादा शहरों में डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुजाहिरीन बैनर्स उठाए सड़कों पर निकल आए। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक अमेरिका के 70 से ज्यादा शहरों में ट्रंप के खिलाफ मुजाहिरे किए गए। अमेरिकी शहरी बैनर्स उठाए सड़कों पर निकल आए। बैनर्स पर इराक से बाहर निकलो, इराक पर बमबारी मत करो के नारे दर्ज थे। सिपाह पासदारान के कमांडर इन चीफ जनरल हुसैन सलामी ने कहा कि जो भी अमेरिका का मेजबान बनेगा उम्मत मुसलमान का दुश्मन तस्वुर होगा। उन्होंने कहा कि हम अमेरिका का मेजबान बनने वाले ममालिक को मुतनब्बे करते हैं कि वो अपने रवैयों और अपनी खुफिया साजिशों पर नजर सानी करें, क्योंकि हम इन पर नजदीक से निगरानी कर रहे हैं। ताहम उन ममालिक को चाहिए कि वो इस बात को यकीनी बनाएं कि कहीं वो खुद ही अमेरिकी सियासत की भींट न चढ़ जाएं। उन्होंने कहा कि इन ममालिक को चाहिए कि वो गौर करें कि कहीं अपनी इक्तसादी, इज्तमाई, तहजीबी इक़दार और कौमी सालमियत को अमेरिकी सियासत के कदमों पर निछावर करके वो अमेरिकी स्ट्रेटेजिक पॉलिसियों की कीमत न चुकाते रहें। इराक में अमेरिकी मुसल्लह अफवाज के साबिक कमांडर और अमेरिकी जासूसी इदारे CIA के साबिक सरबराह जनरल पेट्रियास ने इस्लामी जमहूरिया ईरान की जानिब से शहीद जनरल कासिम सुलेमानी की टारगेट किलिंग के मुमकिना जवाबी रद्द अमल पर खौफ और परेशानी का इजहार किया है। उन्होंने अमेरिकी हुकूमत को खबरदार करते हुए कहा है कि ईरान हरगिज़ जनरल कासिम सुलेमानी के कत्ल का इंतकाम लेने से चश्मपोशी नहीं करेगा और अमेरिका से इंतकाम जरूर लेगा और इसका इंतकाम इंतहाई सख्त होगा। जनरल पेट्रियास ने जोर देते हुए कहा, ये इंतकाम इंतहाई खतरनाक होगा और खित्ते में मौजूद अमेरिकी फौजियों या अमेरिकी मफादात तक महदूद नहीं होगा, बल्कि शाम, इराक, खलीज फारस या दुनिया के किसी भी हिस्से में अंजाम पा सकता है। इसी तरह इसराइली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के आला सतही अहदेदार शैमुएल कार्डेलो ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को कहा है, ईरानी इंतहाई ज़हीन हैं और इनके इक़दामात बहुत ज्यादा खतरनाक और स्ट्रेटेजिक वार पर मुश्तमिल होते हैं। वो ऐसी जगह से वार करते हैं जिसका तस्वुर करना भी नामुमकिन होता है। मौजूदा सूरत हाल और खसूसन कासिम सुलेमानी के कत्ल के बाद मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल हसास हो चुकी है। माहिरीन का कहना है कि दुनिया पर तीसरी आलमी जंग के सयाह बादल मुंडला रहे हैं। इस हवाले से सोशल मीडिया पर खूब बहस की जा रही है और आरा जाहिर की जा रही है कि इस अमरीकी इक़दाम के बाद मशरिक़ वुस्ता में मुमकिना जंग के खदशात बढ़ जाएंगे और ये कशीदगी तीसरी आलमी जंग का पेश खैमा भी साबित हो सकती है।
فرانسیسی میڈیا نے روس کے کردار پر بات کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ سالوں میں روس کا خطے میں کردار بڑھا ہے، خصوصاً شام میں روس نے اپنے اتحادی ایران کے ساتھ مل کر امریکی مفادات کو کافی زد پہنچائی۔ آنے والے وقت میں روس کا کردار اہم ہو جائے گا۔ تیسری عالمی جنگ کا خدشہ روس کی طاقت کے ساتھ ساتھ بڑھا ہے۔ ادھر امریکی میڈیا کے مطابق واقعے کے بعد عالمی مبصرین نے اپنے رد عمل میں کہا ہے کہ اس وقت پوری دنیا کی توجہ عراق پر مرکوز ہے اور یہ سب جاننے کے لیے بے چین ہیں کہ جس ملک کی سرزمین پر یہ حملہ ہوا ہے اس کا آنے والے دنوں میں رد عمل کیا ہوگا۔ اگر عراق نے ایرانی انتظامیہ کو کھلا گراؤنڈ مہیا کیا تو ایران بھرپور کارروائی کی پوزیشن میں ہوگا۔ ساتھ ہی ماہرین کی جانب سے اس خدشے کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر امریکہ کے یورپی اتحادیوں نے امریکہ کے اس کارروائی کی مخالفت کی اور ایران کے ساتھ جوہری معاہدے پر کار بند رہے تو امریکہ کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ ایرانی اور عراقی کمانڈرز کے قتل کے بعد پومپیو کے محمد بن سلمان سمیت دنیا بھر میں رابطے کیے ہیں، جن میں سے اہم بیان روسی وزارت خارجہ نے جاری کیا ہے، جس سے آنے والے دنوں میں روس کی پوزیشن واضح نظر آتی ہے کہ وہ کہاں کھڑا ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ایرانی سپاہ قدس کے کمانڈر جنرل قاسم سلیمانی اور عراقی حشد الشیبی کے نائب کمانڈر ابو مہدی المہندس کو نشانہ بنائے جانے کے بعد سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے ساتھ ٹیلی فون پر رابطہ کیا، جس میں سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے ایرانی تھریٹس کا جواب دینے کے لیے ریاض کی طرف سے واشنگٹن کی مکمل حمایت کی یقین دہانی کروائی ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے ایرانی و عراقی معروف کمانڈرز کی شہادت کے بعد سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے پیغام میں لکھا کہ میں نے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے ساتھ ملک سے باہر امریکی افواج کی حمایت پر مبنی قاطعانہ دفاعی اقدام پر گفتگو کی ہے۔ پومپیو کا کہنا تھا کہ میں نے محمد بن سلمان کے ساتھ ایرانی فوجی اشتعال انگیز کارروائی کے بارے میں بھی بات چیت کی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے اس دہشت گردانہ اقدام کے بارے میں برطانوی، فرانسوی، روسی اور دوسرے ممالک کے وزراء خارجہ کے ساتھ بھی گفتگو کی ہے۔ دوسری طرف روسی وزارت خارجہ نے جمعے کے روز اعلان کیا تھا کہ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف اور امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے درمیان ایرانی و عراقی کمانڈرز کی ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے ٹیلی فونک مذاکرات ہوئے ہیں۔ روسی وزارت خارجہ کے مطابق سرگئی لاروف نے اپنے امریکی ہم منصب کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے ایک رکن ملک کا اقوام متحدہ کے دوسرے رکن ملک کے ایک اعلیٰ سطحی افسر کو کسی تیسرے ملک میں اس ملک کی لا علمی کے عالم میں ہوائی حملے کا نشانہ بنائے جانے کے اقدام کو اقوام متحدہ کی روسی بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی اور مذمت کے لائق قرار دیا تھا۔ سرگئی لاروف کا کہنا تھا کہ امریکہ کے اس اقدام نے نہ صرف خطے کے امن و امان اور استحکام پر سخت برے اثرات ڈالے ہیں، بلکہ اس نے خطے میں پہلے سے موجود مسائل کا حل تلاش کرنے کی کوششوں میں بھی پیچیدگیاں پیدا کر دی ہیں۔ لاروف کا کہنا تھا کہ یہ امریکی اقدام وسطی ایشیا کی صورتحال کے لیے کسی طور بھی مددگار ثابت نہیں ہوا، بلکہ اس کے برعکس اس امریکی اقدام نے خطے کے تناؤ میں اضافے کی ایک نئی لہر کو جنم دیا ہے۔ روسی وزیر خارجہ نے اپنے ایرانی ہم منصب کو ٹیلی فون کیا اور جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کی مذمت کی اور جنرل سلیمانی کی شہادت پر ایرانی قوم سے تعزیت کی۔ طاقت کی اس لڑائی میں تباہی کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ مسلمان دنیا کے جس خطے میں بھی ہیں مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، ان کے مفادات کہیں نہ کہیں ان سارے ملکوں سے جڑے ہوئے ہیں جن کے ساتھ ان کے تعلقات میں کبھی بہتری نہیں آ سکی۔ ایسے میں کروڑوں مسلمان تارکین وطن دربدر ہیں۔ ایران اور عرب ممالک کو موجودہ حالات میں اپنا انتقام، انا اور برتری کی جنگ کو ایک طرف رکھتے ہوئے مشرق وسطیٰ کی مجموعی صورتحال کو بہتر بنانے پر غور کرنا چاہیے، ورنہ جب طاقت کا توازن بگڑ جائے گا تو پوری دنیا کو تیسری عالمی جنگ کے دہانے پر لے جائے گا۔ تو دوستو، جس طرح سے جنرل قاسم سلیمانی کی شہادت کے بعد ایران نے رد عمل دیا ہے، اس کے بعد سے جس طرح سے امریکہ کی جانب سے دوسرے ممالک کے اعلیٰ عہدیداران سے رابطے کیے جا رہے ہیں، یہ بات عیاں ہوتی ہے کہ وہ بہت پریشان ہے اور یقینی طور پر امریکہ یہ بات سمجھ چکا ہے کہ کسی غلط ملک سے پنگا لے لیا ہے اور یہ ان کے لیے مہنگا ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن جس طرح سے ایران کی جانب سے سرخ جھنڈا لہرایا گیا، جو کہ یہ علامت ہے کہ شاید بہت جلد اس کا جو ہے وہ بدلہ لیا جائے گا
और ये बात भी मंजर आम पर आई है कि ईरान सिर्फ एक हफ्ते के अंदर जनरल कासिम सुलेमानी का अमेरिका से बदला लेगा। दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि ईरान बहुत जल्द अमेरिका से बदला लेगा। और मुझे अगली वीडियो तक इजाजत दीजिए। फी अमानिल्लाह।